बेस्ट है, बेटी के लिए दुआ करें। मैं जल्दी से धूप लगा लेता हूँ। ये देखो दोस्तों, मेरा हाथ तो ठीक होने लगा, देखो ठीक हो रहा है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, सिकंदर भाई साहब का रो रो के बुरा हाल हो गया है। बेटी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। बेटी चलते चलते गिर जाती है। इस वजह से सिकंदर भाई साहब अभी टिकटॉक पे बैठ गए हैं अपनी बेटी के इलाज के लिए पैसे मांगने। और फिर व्यूवर्स, आप सब लोगों को पता ही है ना कि जब तक आप व्यूवर्स, आप गाइज़ो, आप सिस्टरों मदद नहीं करेंगे तो फिर कैसे काम चलेगा, कैसे हालात बेहतर होंगे। आप लोगों को अच्छी तरह से पता है कि सिकंदर भाई साहब अपनी बेटियों से कितनी ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, उनकी हर ख्वाहिश को पूरा करते हैं। बच्चियां सारा दिन टिकटॉक पे वीडियोस देखती हैं, एसी वाले रूम में बैठती हैं, उन बच्चियों का कितना ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। आप व्यूवर्स को क्या पता, आप गाइज़ों को क्या पता। आप लोग बस आते हैं कमेंट में लिख देते हैं कि रोने ढोने का ड्रामा और ये वो। आप लोगों को पता नहीं है कि असल में होता क्या है। मैं आप लोगों को बताऊंगी कि कौन सी बीमारी है आखिर सिकंदर भाई साहब की जो छोटी बेटी, अल्लाह ना करे कि उसे कोई बीमारी हो, अल्लाह करे कि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए। पता नहीं कैसे माँ बाप हैं, कैसे गलीज़ लोग हैं, कैसे बदतमीज़ लोग हैं कि अपनी बेटी को भी वो इस तरह से यूज़ करते हैं सिर्फ चंद व्यूज़ के लिए। चलें जी, खैर इसी पे आगे जाके भी मज़ीद बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा खास होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। व्यूवर्स, जैसा कि आप सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि जब से ये बच्चियां पैदा हुई हैं सिकंदर भाई साहब की, तो ये रानी सिकंदर जो है टिकटॉक पे मुसलसल लाइव बैठती है। और फिर जाहिर है बच्चियां बहुत ज़्यादा छोटी हैं, बच्चियों को माँ की और बाप की तवज्जो की ज़रूरत होती है। और फिर जब माँ बाप दोनों के पास टाइम ना हो तो बच्चियों को पकड़ा दिया जाता है मोबाइल। और उस मोबाइल के फिर क्या असरात होते हैं। छोटी बेटी के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकती कि उसे क्या हुआ है, क्यों वो चलते चलते गिर जाती है या बेहोश हो जाती है। लेकिन क्योंकि इनकी जो बड़ी बेटी है उसकी मैं वीडियोस अक्सर देखती रहती हूँ, उसने टिकटॉक पे अपलोड की हुई होती है अपनी वीडियोस। और उन वीडियोस में जिस तरह की वो एक्टिंग कर रही होती है, वो कहीं से भी मतलब लगती तो वो वैसे तो 5 साल की लगती है, लेकिन एक्टिंग से वो 5 साल की बच्ची नहीं लगती। और उस बच्ची को देख के ऐसा लग रहा होता है, बाखुदा ऐसा लग रहा होता है कि ये कोई लावारिस बच्ची है, कोई इसे पूछने वाला नहीं है। इस तरह के उसने कपड़े पहने हुए होते हैं। वीडियो हालांकि वो टिकटॉक पे बना रही होती है, खुद अपने आप में लगी हुई होती है। मैले, निहायत ही मैले और गंदे से उसने कपड़े पहने हुए होते हैं, ना उसने हाथ मुँह धोया हुआ होता है, ना उसके बाल ब्रश होते हैं। और उन बिखरे हुए बालों में वो बार बार खुजा रही होती है। और वो बिल्कुल एक ऐसे, हालांकि ये बात मुझे करते हुए अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन हकीकत यही है कि वो ऐसा लगता है जैसे कोई ज़हनी मरीज़ा हो। मतलब इनके ख़ानदान में तो वैसे भी सभी ज़हनी मरीज़ हैं, तो इन लोगों के लिए तो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन बहरहाल मैं आपको बता रही हूँ कि वो इस तरह की वीडियोस टिकटॉक पे अपलोड करती है जैसे कोई ज़हनी मरीज़ा हो। और अक्सर आप लोगों ने भी ये चीज़ नोट की होगी कि जब रानी सिकंदर उसमें वीडियो में बात कर रही होती है तो वो पास खड़ी होकर रो रही होती है और अपनी माँ को बार बार बुला रही होती है, लेकिन माँ होती है कि उसको होश ही नहीं होता, ख्याल ही नहीं होता, और बार बार सर खुजाई जा रही होती है पागलों की तरह वो सर खुजा रही होती है। लेकिन उस बच्ची से कोई पूछने वाला नहीं होता। ये तो मैं बात कर रही हूँ बड़ी बेटी की, जो कि बोल सकती है, बहुत अच्छी तरह से अपनी तकलीफ समझा सकती है, जो चीज़ उसने मांगनी है वो मांग सकती है, लेकिन उसे रोना पड़ता है। हालांकि इतनी बड़े बच्चे रोते नहीं हैं जितनी वो बड़ी है, 5 साल की बच्ची, तो इतनी बड़ी बच्चियां रोती नहीं है, लेकिन वो रो रो के अपनी बात मनवा रही होती है और कोई उस बेचारी को सुनने वाला नहीं होता। क्योंकि उस टाइम पे रानी सिकंदर जो है वो अपने गाइज़ों की सुन रही होती है टिकटॉक पे, गिफ्टर्स की भी तो सुननी है ना व्यूवर्स, समझा करें ना, फिर वहाँ से भी तो कमाई करनी है। इसी वजह से बच्चियों को अलग अलग मोबाइल लेके दे दिया गया है कि वो अपना बस लगी रहें, खेलती रहें, मोबाइल में घुसी रहें, उनको कोई दुनिया का होश ही ना हो। बेटे हैं तो उनकी आप हालतें देख लें कि क्या हड्डियों का ढांचा बने हुए हैं, और वालदैन को फ़िक्र ही नहीं है। वालदैन को फ़िक्र है तो बस सिर्फ़ और सिर्फ टिकटॉक पे बैठने की, शौहर को फ़िक्र है तो अपनी बीवी को गिफ्टर्स के आगे पेश करने की, बाकी और उसे किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं है। ड्रामे करने इनको आते हैं अच्छी तरह से। छोटी बेटी जो कि बीमार है जब से वो पैदा हुई है, और ये बात हम नहीं कर रहे, ये खुद बताती हैं कि उसे पाला ही मासी ने है। और वो बच्ची भी हर टाइम मोबाइल में कार्टून देखती रहती है, और इन दोनों बच्चियों को खाने खिलाने वाला कोई भी बंदा नहीं होता। हालांकि बेटों की हालत भी आप सब लोगों को पता है कि क्या हालत है, किस तरह से वो हड्डियों का ढांचा बने हुए हैं, लेकिन बहरहाल वो खुद क्योंकि बड़े हैं वो अपना ख्याल रख सकते हैं।
ان بچیوں سے پوچھنے والا کوئی بھی نہیں ہے. زیادہ موبائل چلانے کی وجہ سے اب بچیاں چڑچڑی ہو گئی ہیں اور وقت پہ کھانا نہ ملنے کی وجہ سے بچیاں کمزور ہو گئی ہیں، جس کی وجہ سے وہ بار بار گر جاتی ہیں. حالانکہ یہ ایک کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ یہ دونوں کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہوگا. اور پھر ایسے میں ان کے والدین کا کردار آپ چیک کریں، ان کو چیک کریں کہ یہ کیا کر رہے ہیں. یہ آ کے رو کے آپ لوگوں سے امداد مانگنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو ایموشنلی بلیک میل کیا جا رہا ہے. بچیوں سے اگر آپ کو ذرا سی بھی محبت ہوتی تو وہ آج اس طرح سے ہڈیوں کا ڈھانچہ نہ بنی ہوئی ہوتی جس طرح سے بنی ہوئی ہیں. یہ جو سکندر بھائی صاحب آج رو رہے ہیں اور رونے کا ڈرامہ کر رہے ہیں، ناٹک کر رہے ہیں، فلم بنا رہے ہیں، ان کو اگر اپنی بچیوں سے اتنا ہی محبت ہوتی تو ان کی فلمیں وہ پھر ٹک ٹاک پہ نہ اپلوڈ ہو رہی ہوتی. وہ پھر وہاں پہ جو حرکتیں کر رہی ہیں نا بچیاں، چھوٹی چھوٹی بچیاں، معصوم بچیاں، ان پہ بات کرنے کا دل نہیں کرتا. لیکن یہ واقعی میں آپ خود جا کے دیکھیں کہ وہ جو چھوٹی ان کی بیٹی ہے کہ وہ کس طرح سے بکھرے ہوئے بالوں کے ساتھ گندی میلی حالت میں ویڈیوز بناتی ہے. یتیمنی بنی ہوئی ہے بالکل، اس کا کوئی ایسا لگتا ہے ولی وارث ہے نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اتنی چھوٹی بچی کو موبائل پکڑا دیا، اسے پھر لاوارث اور آوارہ چھوڑ دیا، پھر جو وہ مرضی اپلوڈ کر رہی ہے، کوئی اس کو ڈیلیٹ نہیں کرتا کہ اس نے کیا کیا ہے، چبل کیا ماری ہے. مطلب عجیب عجیب گانوں پہ عجیب عجیب لپسنگ اور عجیب سا ڈانس اور عجیب عجیب حرکتیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور ان بچیوں کی اگر آپ عمر دیکھیں تو 4 سال اور 5 سال، 4 سال اور 5 سال کی بچیاں یہ کام کر رہی ہیں اور ماں باپ کو کوئی ہوش نہیں ہے. اتنے بے غیرت بنے ہوئے ہیں، پیسوں کے پیچھے اتنے پاگل ہو گئے ہیں کہ اب جب بیٹی بیمار پتہ نہیں ہے بھی یا نہیں ہے یا صرف کمزوری کی وجہ سے بار بار گر جاتی ہے، مطلب جو بھی مسئلہ ہے اس کے ساتھ، اس مسئلے کا، اس بیماری کا، اس کنڈیشن کا پورا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے. اپنی بیٹی کو پورا یوز کیا جا رہا ہے، ٹک ٹاک پہ بھی اور وائی ٹی پہ بھی. اور پھر پورے خاندان والوں نے شکر کیا کہ شکر الحمدللہ کہ ان کو ایک ٹاپک مل گیا ہے، ایک بیمار بچی مل گئی ہے جس کی اب یہ ویڈیوز بنائیں گے. کیونکہ ندیم بھائی بھی پہلے سے اب ماشاءاللہ بہتر ہو گئے ہیں اور وہ جو ہے فاطمہ ہے وہ بھی بہتر ہو گئی ہے. تو ابھی انہوں نے شکر کیا کہ کوئی تو چلو ملا ہے، ابھی کسی پہ تو ہم ویوز لیں گے. اب ویورز یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس خاندان میں زیادہ تر لوگ پاگل کیوں ہیں، مطلب ان کو ذہنی جو مرض لاحق ہے وہ کیوں ہے، اس خاندان میں یہ ایسا کیوں ہے، باقی ہر جگہ تو ایسا نہیں ہوتا. تو اس خاندان کے لوگ زیادہ تر پاگل اس وجہ سے ہیں کہ ان کی مائیں ایسی ہیں، لاپرواہ مائیں ہیں. بچے رو کے بے ہوش ہو جاتے ہیں، مر جاتے ہیں. مائیں جو ہیں وہ اپنی ٹک ٹاک پہ بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں، ان کو کوئی فکر نہیں ہوتی کہ بچے کھانا کھا رہے ہیں یا نہیں. ایک ماسی رکھ کے ان کو دی ہوئی ہے اور اس ماسی کو بھی پھر 1000 روپے کا راشن جب بانٹ رہے ہوتے ہیں ساتھ میں بٹھا دیتے ہیں. وہ ماسی بھی پھر اس وجہ سے ان سے بہت زیادہ راضی رہتی ہے، بہت زیادہ خوش رہتی ہے، کیونکہ وہ بھی غریب عورت ہے. میں تو کہوں گی کہ بلکہ اس کام والی ماسی کی بھی پھر بھی کہیں نہ کہیں سنی جاتی ہے، لیکن اپنی بچیوں کی نہیں سنی جاتی. ان کو صرف اور صرف ڈرامے کے لیے یوز کیا جاتا ہے. اور ویورز کتنے عرصے تک تو یہ جو چھوٹی والی بچی ہے اسے کیمرے کے سامنے لایا بھی نہیں جاتا تھا. آپ لوگوں نے کتنے ایسے ولاگ ان کے دیکھے جب یہ ریگولر ولاگنگ کرتی تھی تو کتنے عرصے تک اپنی چھوٹی بیٹی کو یہ دکھاتی بھی نہیں تھی. ہو سکتا ہے کہ شاید یہ رات کو جب ماسی اپنے گھر جاتی ہو تو وہ اس بچی کو بھی اپنے ساتھ ہی لے جاتی ہو. کیونکہ یہ بات آپ لوگوں کو بہت اچھی طرح سے پتہ ہے کہ پوری رات رانی سکندر ٹک ٹاک پہ لائیو بیٹھا کرتی تھی ان دنوں. اور جب یہ لائیو بیٹھا کرتی تھی تو صرف سکندر بھائی ہوتے تھے مطلب روم میں، اور کسی کی کوئی آواز نہیں ہوتی تھی. اور اس کے بعد آپ کو لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ لائیو کے بعد پھر کیا ہوتا ہے. جب لائیو ختم ہو جاتی ہے تو پھر جنہوں نے گفٹنگ کی ہوتی ہے ان کو بھی خوش کرنا ہوتا ہے، تو وہ پھر بچے تو ڈسٹرب کرتے ہیں نا، پھر یہ ساری چیزیں بھی دیکھنی ہوتی ہیں. فی الحال کے لیے اتنی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.